बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन, आज मैं आपको बताऊंगा कि नमाज क्या होती है, मुसलमान नमाज क्यों पढ़ते हैं, रुकू और सजदा क्या है, मुसलमान नमाज पढ़ने से पहले क्या करते हैं। तो वक्त ज़ाय किए बिना आइए वीडियो शुरू करते हैं। नमाज एक इबादत का तरीका है। इसमें हम अल्लाह के सामने खड़े होते हैं और अल्लाह से बराह रास्त बातचीत करते हैं। दिन में 5 बार नमाज पढ़ना हर मुसलमान पर फर्ज है। पहली नमाज सूरज निकलने से पहले पढ़ी जाती है, जिसे फजर की नमाज कहते हैं। दूसरी नमाज दोपहर के वक्त पढ़ी जाती है, जिसे जोहर की नमाज कहते हैं। तीसरी नमाज शाम के वक्त पढ़ी जाती है, जिसे असर की नमाज कहते हैं। चौथी नमाज सूरज गरूब होने के बाद पढ़ी जाती है, जिसे मगरिब की नमाज कहते हैं। और आखिरी यानी 5वीं नमाज रात के वक्त पढ़ी जाती है, जिसे इशा की नमाज कहते हैं। हर नमाज का एक खास वक्त मुकर्रर होता है, जिसके अंदर वो नमाज पढ़नी होती है। इसके बाद दूसरी नमाज का टाइम शुरू हो जाता है। अगर इस वक्त में नमाज नहीं पढ़ी गई तो इसका टाइम खत्म हो जाता है और इसके बाद वह नमाज नहीं पढ़ सकते, वह कज़ा हो जाती है। इसलिए जरूरी है कि इसी वक्त मुकर्रर वक्त के अंदर वो नमाज पढ़ी जाए। आपने मस्जिदों से आती हुई अजान को तो सुना ही होगा। अजान दरअसल ऐलान होता है कि नमाज का टाइम हो चुका है और नमाज पढ़ने आओ। जिस तरीके से नमाज दिन में 5 बार होती है, 5 बार अजान भी होती है, ताकि लोगों को ये पता चल जाए कि अब इस नमाज का वक्त हो चुका है। नमाज पढ़ने से पहले वजू करना जरूरी है। वजू में आपको अपने हाथ, मुंह और पैर को धोना होता है। कभी आपने देखा होगा कि कोई मुस्लिम मुंह धो रहा है, हाथ धो रहा है और अपने पैर धो रहा है। नमाज पढ़ने से पहले ये करना जरूरी है। नमाज अरबी जबान में पढ़ी जाती है, जिसके अंदर कुरान पाक पढ़ा जाता है। कुरान पाक अल्लाह की किताब है और इसके अंदर जिंदगी जीने का तरीका बताया गया है। तो जब हम नमाज पढ़ने के लिए खड़े होते हैं और कुरान पाक पढ़ना शुरू करते हैं तो कि जिंदगी कैसे बसर करनी है, अच्छी चीजें करनी है, बुरे कामों से दूर रहना है, तो इस्लाम एक ऐसा मजहब है जो कि ये बताता है कि आपको अपने रब से बात करने के लिए किसी भी मिडिल पर्सन या किसी भी सोर्स की जरूरत नहीं है। आप सीधे बराह रास्त अपने अल्लाह से बात कर सकते हैं और नमाज अल्लाह से बात करने का तरीका है। दरअसल मुसलमान नमाज में अल्लाह की तारीफ बयान करते हैं और अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं सारी नेमतों के लिए जो अल्लाह ने हमें दी, और अल्लाह से अपने गुनाहों की माफी मांगते हैं। जाने अनजाने हर इंसान से गुनाह हो जाते हैं, तो हम ये यकीन करते हैं कि अल्लाह सबसे बड़ा माफ करने वाला है, तो अल्लाह से अपने गुनाहों की माफी मांगते हैं। बहुत ही बेहतरीन और खूबसूरत किस्म की दुआएं मांगते हैं हम अल्लाह से, और ये उम्मीद रखते हैं कि अल्लाह हमारी दुआएं कबूल करेगा। आपने मुसलमानों को नमाज पढ़ते हुए देखा होगा और ये भी देखा होगा कि वह कुछ तरीके की उठक बैठक कर रहे हैं। बजाहिर आपको उठक बैठक लग रहा होता है, असल में वह उठक बैठक नहीं होती। नमाज की खास 4 पोजीशंस होती हैं, जिसमें सबसे पहले मुसलमान अल्लाह के सामने खड़े होते हैं और आपने देखा होगा कि वह बहुत ही अदब व एहतराम के साथ खड़े होते हैं। इसकी मिसाल ये हो सकती है कि पहले जमाने में जब बादशाह होते थे तो जितने भी दरबारी होते थे वह बहुत ही अदब से उस बादशाह के सामने खड़े होते थे। तो हम तो ये यकीन रखते हैं कि अल्लाह इस पूरी कायनात का बादशाह है। इसके सामने हम बहुत अदब से खड़े होते हैं और नमाज शुरू करते हैं। फिर हम रुकू करते हैं। रुकू मतलब हम मुसलमान अल्लाह के सामने झुक जाते हैं। इंसान इतना हम्बल हो जाता है कि वह झुक जाता है अपने अल्लाह के आगे। फिर आती है सबसे अहम और सबसे खूबसूरत पोजीशन, वह है सजदा। सजदा, इसमें मुसलमान अपने जिस्म का सबसे
سے اونچا حصہ زمین کی سب سے نیچے حصہ پر ڈال دیتا ہے اور سجدہ کرتا ہے۔ اللہ سامنے جو اس پوری کائنات کا رب ہے، مسلمان سوائے اللہ کے اور کسی کو سجدہ نہیں کرتے، کیونکہ ہم یہ یقین رکھتے ہیں کہ اور کوئی اس لائق نہیں ہے کہ اس کے سامنے سجدہ کیا جائے۔ اس کے بعد بیٹھ کر سلام پھیرا جاتا ہے دونوں کندھوں پر، جس کے بعد نماز مکمل ہو جاتی ہے۔ نماز ایک خاص سمت میں ہی پڑھی جاتی ہے، وہ سمت خانہ کعبہ ہے۔ پورے عالم کا مسلمان خانہ کعبہ کے طرف رخ کر کے نماز پڑھتے ہیں۔ نماز پڑھنے کا ایک خاص لباس ہوتا ہے، آپ کو ڈیسنٹلی کوبرٹ ہونا چاہیے نماز پڑھنے کے لیے۔ آپ نے دیکھا ہوگا جب نماز پڑھنی ہوتی ہے تو مسلم خواتین دوپٹہ اوڑھ لیتی ہیں، یا جو مرد ہیں وہ ٹوپی لگا لیتے ہیں۔ نماز میں کھڑے ہونے سے پہلے یہ ضروری ہے، دن میں 5 بار نماز پڑھنا ہر مسلمان پر فرض ہے، کوئی بہانہ نہیں، کوئی ایکسکیوز نہیں۔ نماز پڑھنی ہے تو پڑھنی ہے، چاہے آپ آفس میں ہو، کالج میں ہو، بازار میں ہو، اسکول میں ہو۔ اگر نماز کا وقت ہو گیا ہے تو نماز پڑھنی ہے۔ نماز اور اللہ سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہے۔ ہم مسلمانوں کو یہ یقین ہے تو پیارے ناظرین، اگر کوئی غیر مسلم بھائی یا بہن سن رہے ہیں تو اگر آپ سے کبھی بھی کوئی مسلمان نماز پڑھنے کی اجازت مانگے یا کوئی جگہ مانگے تو برائے مہربانی ان کی مدد کر دیجیے گا، کیونکہ نماز پڑھنا ہر حال میں بہت ضروری ہے۔ اب بات کرتے ہیں جمعے کی نماز کی۔ جمعے کی نماز کے بارے میں تو جو لوگ 5 اوقات کی نماز نہیں بھی پڑھتے ہیں وہ بھی جمعے کے دن مسجد میں نماز پڑھنے ضرور جاتے ہیں، اس لیے کہ ہم مسلمانوں کے نزدیک جمعہ کا دن بہت زیادہ اہم ہوتا ہے اور جمعہ کی نماز پڑھنے مسجد جانا بہت زیادہ ضروری ہے۔ مسلم مردوں کے لیے خواتین اپنے گھر میں ہی نماز پڑھ سکتے ہیں اور دنیا کی بہت ساری مسجدوں میں خواتین بھی جاتی ہیں مسجد میں نماز پڑھنے۔ عورتوں کے لیے ضروری نہیں ہے مسجد میں نماز پڑھنا، پر مردوں کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ خاص طور پر جمعہ کی نماز مسجد میں ہی پڑھیں۔ کیا آپ نے کبھی مسلمانوں کو ایک ساتھ نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے؟ اگر دیکھا ہے تو اس بات کی خوبصورتی آپ کو ضرور محسوس کرنی چاہیے کہ چاہے انسان امیر ہو یا غریب، کالا ہو یا گورا، کسی بھی ملک سے تعلق رکھتا ہو، کسی بھی نسل کا ہو، کوئی بھی اس کی کاسٹ ہو، ہر کوئی ایک لائن میں کندھے سے کندھا ملا کر ایک برابر ہو کر اللہ کے سامنے جھکتے ہیں۔ ہر انسان اللہ کے سامنے ایک ہے۔ اسلام اختلاف نہیں سکھاتا، اسلام صرف اور صرف اتحاد سکھاتا ہے۔ نماز پڑھنے سے زندگی میں ڈسپلن آتا ہے، ایمان مضبوط ہوتا ہے۔ نماز پڑھنے سے بہت سکون ملتا ہے۔ ہر کسی کی زندگی پر سکون نہیں ہوتی، ہر کوئی نہ کوئی مسئلہ سے جوجھ رہا ہوتا ہے، تو نماز پڑھنے سے انسان کی زندگی میں جو بھی چل رہی پریشانی ہوتی ہے وہ چلی جائے گی اگر ہم اس پر صبر کریں اور ہم اللہ سے دعا مانگتے ہیں، کیونکہ اللہ ہی جو ہماری ساری دعائیں قبول کر سکتا ہے، ہماری ساری پریشانیوں کو ختم کر سکتا ہے۔ نماز پڑھنے کے روحانی سکون ملتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ نماز پڑھنے کے جسمانی فوائد بھی بہت سارے ہیں۔ مثال کے طور پر نماز پڑھنے سے جسم میں دوران خون بڑھتا ہے اور نماز پڑھنے سے دل کو فائدہ پہنچتا ہے، ہمارے دماغ کو فائدہ پہنچتا ہے۔ کل ملا کر نماز ہماری جسم کے لیے بہت زیادہ اچھا ہے۔ اگر نماز کے فوائد کے بارے میں پوری تفصیل سے میں بتانے چلوں گا تو یہ ویڈیو کافی لمبی ہو سکتی ہے۔ نماز دین کا ستون ہے، یعنی پلر کے بغیر بلڈنگ نہیں کھڑی ہو سکتی، تو اگر کوئی مسلمان ہے تو اس کے لیے بہت ضروری ہے نماز پڑھنا۔ اپنا دین قائم رکھنے کے لیے نماز کی خوبصورتی سعودی عرب ممالک خاص کر مکہ اور مدینہ میں دیکھنے کو ملتی ہے۔ جب نماز کا ٹائم ہوتا ہے تو ساری دکانیں بند ہو جاتی ہیں، سارے مالز بند ہو جاتے ہیں، کوئی بھی دکاندار ہو یا خریدار ہو، سب کے سب نماز پڑھنے چلے جاتے ہیں اور یہ نہیں سوچتے میرا خریدار آیا ہوا ہے، میرا نقصان ہو جائے گا۔ ہم یہ یقین رکھتے ہیں کہ نفع اور نقصان اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور جب اللہ خود کامیابی کی طرف بلا رہا ہے تو اس سے بڑی کامیابی اور کیا ہو سکتی ہے۔ ہم مسلمان قیامت کے
दिन पर यकीन रखते हैं, जिस दिन इंसान को अपने हर अमल का हिसाब व किताब देना होगा। क़यामत के दिन सबसे पहले सवाल नमाज के बारे में किया जाएगा, इसलिए बहुत जरूरी है कि नमाज का खास ख्याल रखा जाए। तो नमाज एक बहुत ही खूबसूरत वास्ता है एक बंदे और अल्लाह के बीच, जो पूरी कायनात का मालिक है। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। प्यारे नाजरीन, मेरा ये चैनल इस्लाम की तालीमात को सादा और आसान अल्फाज में पेश करने का एक प्लेटफॉर्म है, ताकि हर कोई समझ सके और इन पर अमल कर सके। इस चैनल पर आपको इस्लाम की बुनियादी तालीमात के अलावा मुख्तलिफ इस्लामी मौज़ूआत पर वीडियोस मिलेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब लाजमी करें। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।